आदाब उर्दू खबरनामा लेकर मैं हूं मोहम्मद आजम। सबसे पहले सुर्खियां। भारत और ऑस्ट्रेलिया ने मुख्तलिफ शोबों में इश्तराक बढ़ाने पर 7 मुफाहिमत नामों पर किए दस्तखत। मोदी और स्कॉट मॉरिसन के बीच अपनी नवीयत की पहली वीडियो मीटिंग। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना मामलात में 9,304 मरीजों का रिकॉर्ड इजाफा। LG के मुशीर बसीर खान ने तिजारती और ट्रांसपोर्ट सेक्टरों को दरपेश मसाइल की तरफ खुसूसी तवज्जो दिए जाने का दिलाया यकीन। और बिजली सार्फिन के लिए एमनेस्टी स्कीम में तरमीम, फीस जमा करने की आखिरी तारीखों में तवसी। अब पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत ऑस्ट्रेलिया के साथ अपने ताल्लुकात को मुस्तहकम करने का पाबंद है। उन्होंने कहा कि ये न सिर्फ दोनों मुल्कों बल्कि भारत, बहरुल काहिल खत्ते और पूरी दुनिया के लिए अहमियत का हामिल है। ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म स्कॉट मॉरिसन के साथ अवलीन भारत ऑस्ट्रेलिया ऑनलाइन सरबराह मुलाकात में इजहार ख्याल करते हुए मोदी ने कहा कि आलमी वबा के इस दौर में जामिया कलीदी साझेदारी का रोल और भी ज्यादा अहम रहेगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने का यह मौजून वक्त है। उन्होंने कहा कि बाहमी दोस्ती को मजबूत बनाने के लिए बेशुमार मौके मौजूद हैं। वाज़ेह है कि दोनों मुल्कों ने आपसी इश्तिराक बढ़ाने के लिए 7 मुफाहिमत नामों पर दस्तखत किए। यारीपुरा कुलगाम में आज दोपहर 3 बजे एक पुलिस पार्टी पर मिलिटेंट हमले के बाद हुई क्रॉस फायरिंग के नतीजे में एक शहरी जख्मी हो गया है। बताया जाता है कि एक गाड़ी में सवार मिलिटेंटों ने कंजकुला इलाके के नजदीक एक पुलिस पार्टी पर हमला किया, जिसके फौरन बाद वो जाए वारदात से रफू चक्कर हो गए। आर पार फायरिंग के नतीजे में वामपू का रहने वाला इम्तियाज अहमद नामी एक शख्स जख्मी हो गया, जिसे SDH यारीपुरा से GMC अनंतनाग मुंतकिल किया गया। हुकूमत ने कहा कि कोविड-19 मरीजों के सेहतयाब होने की शरह लगभग 48% है। अभी तक कुल 1,04,107 मरीजों का इलाज किया गया है, जबकि गुज़श्ता 24 घंटे में ही 3,804 मरीजों का इलाज हुआ है। सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत ने कहा कि पिछले 24 घंटे में कोविड-19 के 9,304 नए मामलों की खबर मिली है, जिससे मुल्क में इस बीमारी के कुल केसों की तादाद 2,16,919 हो गई है। भारत में कोरोना वायरस के फूट पड़ने के बाद एक दिन में नए केसों की तादाद में ये सबसे ज्यादा इजाफा है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 260 अमवात दर्ज की गई हैं। अब मुल्क भर में इस बीमारी से मरने वालों की तादाद बढ़कर 6,075 हो गई है। अमवात की शरह 2.8% है। खबरनामा जारी है, एक वक्फे के लिए रुकते हैं। बैटिंग तो अर्जुन कर रहा है, तो सब गोलू के लिए क्यों चीयर कर रहे हैं? वो तो घर पर बैठा है। अरे तुम्हें नहीं पता, वो इसलिए नहीं आया ताकि हमें इन्फेक्शन ना हो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर सार्वजनिक जगहों से दूर रहकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। दीदी ये देखो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसी और छींक के बाद और बच्चे को छूने से पहले अपने हाथों को साबुन से धोकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। इधर सिक्किम श्रीनगर में आज कोरोना वायरस के 33 नए मामलात की निशानदेही हो गई है। इनमें से 19 बारामूला, 5 बांडीपुरा, 1 कपवाड़ा और कुलगाम, 3 अनंतनाग और 4 श्रीनगर से ताल्लुक रखते हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर के मुशीर बसीर अहमद खान ने कहा कि वादी में तिजारती और ट्रांसपोर्ट सेक्टर से जुड़े सभी जायज मामलात को हल किया जाएगा और साथ ही इन सेक्टरों से जुड़े लोगों को दरपेश मुश्किलात की तरफ जरूरी तवज्जो दी जाएगी। आज श्रीनगर में उनसे मिलने आए मुतल्लिका सेक्टरों के कई वफूद से तबादला ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में तरजीह बुनियाद पर जरूरी हिकमत अमलियां मुरतब की जाएंगी। वाज़ेह है कि SKICC श्रीनगर में मुशीर मौसूद ने आज तिजारत, सयाहत, ट्रांसपोर्ट और मुतल्लिका सेक्टरों के दर्जनों वफूद से मुलाकात करके इन सेक्टरों को दरपेश मसाइल उनके सामने रखे। वफूद ने खास तौर से तिजारती सरगर्मियों की फौरी बहाली का मुतालबा रखा। बसीर खान ने सभी मसाइल गौर से सुनने के बाद वफूद से अपील की कि वो सरकारी एडवाइजरियों पर बराबर अमल पैरा रहें।
स्कूली तालीम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर असगर हसन सामून ने आज सिविल सेक्रेटेरिएट श्रीनगर में 2020 की जम्मू कश्मीर की तालीमी सरमायाकारी पॉलिसी की अमल आवरी पर एक मीटिंग के दौरान अफसरों से तबादला ख्याल किया। मीटिंग में महकमा तालीम और यूनिवर्सिटी अहदेदारों के अलावा बाज़ प्राइवेट मुतल्लिकीन ने भी शिरकत की। डॉक्टर सामून ने जम्मू कश्मीर में निजी यूनिवर्सिटियों के क़याम के लिए सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए तमाम तर इम्कानात तलाश करने की हिदायत दी। जम्मू कश्मीर सरकार ने वाजिबुल अदा बिजली बिलों के सिलसिले में सार्फिन की सहूलत के लिए एमनेस्टी स्कीम में तरमीम करके फीस की किस्तों की अदायगी की तारीखों में तौसी की है। ताज़ा हुक्मनामे के मुताबिक महकमा बिजली ने पहली किस्त की फीस जमा करने की तारीख 31 मई से बढ़ाकर 30 जून कर दी है। इसी तरह से दूसरी किस्त की फीस जमा करने के लिए आखिरी तारीख को 30 जून से बदलकर 31 जुलाई कर दिया गया है। एमनेस्टी स्कीम के तहत फीस का तीसरा इंस्टॉलमेंट 31 जुलाई के बजाय 31 अगस्त तक जमा किया जा सकता है। दीगर लवाजमात पहले हुक्मनामों के मुताबिक ही जारी रहेंगे। मरकजी काबीना ने लाजमी अशिया के कानून में तारीखी तरमीम की है। ये ज़राअत की काया पलट और किसानों की आमदनी बढ़ाने की जानिब एक अहम कदम है। काबीना मीटिंग के बाद मीडिया से बात करते हुए इत्तलात व नशरियात के वजीर प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि ज़रूरी अशिया के कानून में इस तब्दीली से अनाज, दालें, तिलहन, खुर्दनी तेल, प्याज और आलू जैसी अशिया को ज़रूरी अशिया की फहरिस्त से हटा दिया गया है। उन्होंने कहा कि इस फैसले से किसानों को पैदावार के लिए बेहतर कीमत मिलना यकीनी होगा। मरकजी काबीना ने इसके अलावा भारतीय अद्वियात और होम्योपैथी की फार्माकोपिया कमीशन के दोबारा कायम को भी मंजूरी दी है, जो कि आयुष वजारत के तहत ज़िमनी दफ्तर होगा। जिला बारामूला के पटन इलाके में आज सड़क के एक दिलदोज हादसे में एक शख्स अजजान जबकि 2 दीगर जख्मी हुए। तफसीलात के मुताबिक वानीगाम पटन में आज एक ट्रैक्टर सड़क से लुढ़क गया, जिसके नतीजे में ट्रैक्टर पर सवार एक शख्स अजजान हुआ, जिसकी शिनाख्त वानीगाम बाला के गुलाम हसन खान के बतौर हुई है। लॉकडाउन की वजह से तालीमी सेक्टर को पहुंचे नुकसान की तलाफी के लिए महकमा स्कूली तालीम की तरफ से कई कारगर इकदाम किए गए हैं। इनमें खासतौर से ऑनलाइन और टेली क्लासेस के साथ साथ रेडियो क्लासेस काबिल जिक्र हैं। तालिब इल्मों का मानना है कि वो महकमे के इन इकदाम से किसी कदर फायदा उठाने में कामयाब हो रहे हैं। Because of the corona pandemic, schools are closed. The only medium of education is our classes, online classes, and especially the teleclass. It's a good initiative by the government because for the students it's a very good opportunity. If the schools are closed, no worry, you can watch teleclasses and get information from that, and it's from class 5th to 12th, so everyone should watch teleclasses. फूड सेफ्टी महकमे की एक टीम ने आज हारवन श्रीनगर में जायदुल मियाद कार्बोनेटेड वाटर के एक बड़े स्टॉक को जब्त किया। इस सिलसिले में शिकायत मिलने के बाद आगे की कार्रवाई के लिए नमूने भी हासिल किए गए। दरियासना शहर में कई मकामात पर शुरू किए गए बेकरी यूनिटों का मुआयना किया गया। सरायबल इलाके में कई हजार रुपए मालियत की खराब बेकरी को ज़ाया किया गया। चाडूरा बड़गाम में कोरोना लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने वाली 2 आइसक्रीम फैक्ट्रियों को सर्बमोहर कर दिया गया है। शिकायत मिलने पर यह कार्रवाई एसडीएम चाडूरा की हिदायत पर म्युनिसिपल कमेटी चाडूरा ने अमल में लाई। उधर जिला बांडीपोरा में गौसिया मार्केट को भी बंद कर दिया गया है, क्योंकि वहां मुतल्लिका हुकाम ने कोविड-19 के मुस्बत मामले के बाद राब्ते में आए अफराद की निशानदेही का अमल तेज कर दिया है। वाज़ेह है कि गौसिया मार्केट में एक कसाई का टेस्ट मुस्बत आया था। इसी बीच जिला बारामूला में भी तमाम तशखीशी मराकिज और क्लिनिकों को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। जिला तरक्याती कमिश्नर बारामूला डॉक्टर जीएन इत्तू के मुताबिक ये कदम एक डॉक्टर के पॉजिटिव पाए जाने के बाद एहतियाती तौर पर उठाया गया है। डीसी ने बाद में जिले के कई रेड जोन इलाकों का भी दौरा किया। जिला तरक्याती कमिश्नर पुलवामा डॉक्टर राघो लांगर ने आज जिले के मुख्तलिफ करंतना मराकिज के कामकाज का मीटिंग में जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने इन मराकिज में तैनात किए गए फ्रंट लाइन वर्करों और दीगर अमले को पीपीई से लैस करने की हिदायत दी। मीटिंग के दौरान वाटर सप्लाई, बिजली, तिब्बी और सफाई सुथराई के दीगर अमूर पर भी तबादले ख्याल हुआ। कपवाड़ा जिले के एक निजी अस्पताल में एक जच्चा के कोरोना के पॉजिटिव पाए जाने के बाद पूरे अस्पताल अमले को जेर क्वारंटीन रखा गया है। ताहम अमले के एहलकारों का कहना है कि टेस्ट के लिए उनके नमूने लेने की खातिर अभी तक कोई भी उनके पास नहीं आया है। हालांकि इस अस्पताल को अगले अहकाम तक सील कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर इंतजामिया ने आज सेक्रेटरी प्लानिंग डेवलपमेंट एंड मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट एम राजू, जिनके पास खातिर तवाज़ा और शहरी हवाबाजी महकमों का इजाफी चार्ज भी है, को बैरूनी ममालिक से वापस लाए गए लोगों के लिए इंतजामात और वजारत खारजा नीज शहरी हवाबाजी की वजारत को कोऑर्डिनेशन के लिए नोडल अफसर मुकर्रर किया गया है।
سری نگر میونسپل کارپوریشن کے میئر جنید عظیمتو کی صدارت میں انفورسمنٹ کمیٹی کی میٹنگ منعقد ہوئی. اس دوران انفورسمنٹ ونگ کو فعال بنانے کے لیے اسے جدید مشینری سے لیس کرنے اور شہر میں غیر قانونی تعمیر و تجاوزات کا کلا کما کرنے کی غرض سے کئی فیصلے لیے گئے. اپنی پارٹی کے سربراہ محمد الطاف بخاری نے سیاسی افراد سرتاج مدنی، ڈاکٹر شاہ فیصل اور پیرزادہ منصور حسین کی رہائی کا خیر مقدم کرتے ہوئے سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی سمیت دیگر سبھی سیاسی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے. ایک بیان میں انہوں نے مذکورہ 3 لیڈروں کا پی ایس اے ختم کرنے پر مرکزی وزیر داخلہ کے تشکر کا اظہار کیا. اس دوران سی پی آئی ایم کے سینئر لیڈر محمد یوسف طارقانی نے بھی 3 سیاسی لیڈروں کی رہائی پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ محبوبہ مفتی، نعیم اختر، علی محمد ساگر اور ہلال اکبر لون جیسے سیاسی لیڈروں کو بھی نظر بندی سے جلد رہا کیا جانا چاہیے. بی جے پی کے اننت ناگ پارٹی دفتر میں آج پارٹی کارکنوں کا ایک کنونشن منعقد ہوا. کنونشن میں پارٹی نائب صدر صوفی یوسف اور اقلیتی مورچے کے صدر شیخ بشیر بھی موجود تھے. اس موقع پر کئی سیاسی اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. نیشنل کانفرنس کے معاون جنرل سیکرٹری ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمال اور پیر آفاق احمد نے وادی کی تاجر برادری کو گزشتہ سال 5 اگست سے لگاتار ہو رہے نقصان پر تشویش کا اظہار کیا ہے. انہوں نے متعلقہ سیکٹر سے وابستہ افراد کی بازآباد کاری کے لیے ہنگامی نوعیت کے اقدام کرنے کا مطالبہ کیا ہے. دوسری طرف پارٹی کے ترجمان عمران نبی ڈار نے جنوبی کشمیر خاص طور کلگام ضلع کے درجنوں علاقوں میں کل کی قہر انگیز جلباری کی وجہ سے زرعی اور باغبانی سیکٹر کو پہنچے شدید نقصان پر رنج و غم کا اظہار کیا ہے. انہوں نے متاثرین کی فوری معاونت یقینی بنانے کی سرکار سے استدعا کی ہے. کانگریس لیڈر ڈاکٹر محمد ایوب متو نے بھی متاثرین کی مدد کے لیے ضروری اقدام کرنے کی مانگ رکھی ہے. اس دوران کلگام ضلع میں زرعی اور باغبانی محکموں کی ایک ٹیم نے گوپال پورہ، نیہاما، یارو باتی پورہ، اہربل، اسنور اور کئی دیگر علاقوں کا دورہ کر کے کل رات ژالہ سے ہوئے نقصانات کا جائزہ لیا. اس دوران متاثرین کو ہر ممکن تکنیکی امداد فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی. دریاسنا ڈائریکٹر ہارٹیکلچر کشمیر کے دفتر سے مالکان باغات کے لیے ایک ایڈوائزری جاری کی گئی ہے جس میں انہیں اپنے باغات پر نقصان کا اثر کم کرنے کے لیے ضروری دوا پاشی کا مشورہ دیا گیا ہے. اس دوران اپنی پارٹی کے لیڈر شیخ شوکت نے شہر خاص کے مفلوج ڈرینیج نظام پر برہمی کا اظہار کیا ہے. ایک بیان میں انہوں نے اس مسئلے سے لوگوں کو چھٹکارا دلانے کے لیے ڈرینیج نظام کی فوری مرمت کا مطالبہ کیا ہے. ضلع ترقیاتی کمشنر شوپیان چودھری محمد یاسین نے آج سیدو اہربل روڈ کا دورہ کر کے وہاں جاری ترقیاتی کام کا جائزہ لیا. انہوں نے گاؤں والوں کے لیے بہتر سڑک روابط کی فراہمی کے لیے متعلقہ عملاوی ایجنسیوں کے افسروں کو اپنی سرگرمیوں میں تیزی لانے کی ہدایت دی. انہوں نے بعد میں گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول سیدو کا بھی دورہ کیا. وادی میں چری یعنی گلاس اگانے والے کسانوں نے گلاس کی تیار فصل کو لے کر انتظامات کی کمی کی شکایت کی ہے. گلاس اگانے والوں نے کہا کہ اس میوے کو ملک کے دیگر حصوں تک برآمد کرنے کے لیے گاڑیاں دستیاب نہیں ہیں. گلاسن سے وابستہ کران ات سی اور یور روزگار پکنان گرک دہ لاگت لاگان لہذا کر مال دودرو کلنی پہ نہ ٹرانسپورٹ نہ کھانا چیزا نہ کی یہ بڑی بیماری پھہلے اتی پہ گئی سن باغ تباہ مال تہ رکو کھانا چیز چلانی ونکین بوزدار گرس من پریشان کرو تو کرو کیا والان منڈی من تک نہ بازری نہ کھانا چیز نہ گاڑی لہذا کر پریشان اس ونتو کیا کرو. دوسری طرف ڈائریکٹر ہارٹیکلچر کے مطابق میوے کو لانے لے جانے کے لیے گاڑیوں کی کمی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. البتہ اس میوے کی منڈی والے علاقے کورونا سے بری طرح متاثر ہیں. اس کو اسپیشل پرمیشن دیا گیا، چاہے یوٹیز میں جانا تھا، چاہے اسٹیٹس میں جانا تھا، چاہے کہیں جانا تھا. تو جو جہاں تک چری کا تعلق ہے، چری زیادہ سٹاک جاتا بھی نہیں ہے. یہ روزانہ 5, 6 یا 7 ٹرک لوڈ جاتا ہے تو وہ اویلیبل ہوتا ہے اور جاتا رہتا ہے. یہاں پاریم پورہ سے یہ جو بشیر صاحب ہیں یہ پریزیڈنٹ، وہ مجھے ہر روز ان کا لسٹ بھیجتے ہیں. میں وہ ڈیوکام صاحب کو فارورڈ کرتا ہوں تاکہ وہ سموتھلی اور پریارٹی بیسس پر باہر کی ریاستوں میں چلا جائے اور یہاں لوکل بھی وہ چلا جاتا ہے. تو اس کے علاوہ جو یہاں تقریباً 20 یونٹ ہیں کیننگ کی، تو ان کیننگ یونٹس کو بھی ہم نے کہا ہے، ان کے ساتھ بہت ساری میٹنگز ہو گئی، ان کو بھی ہم نے کہا ہے کہ بھائی آپ اپنا آپریشن سٹارٹ کرو. آپ کو اگر کہیں ورکر لانا ہے اس کے لیے ان کو پاس دیا جائے گا. ہم یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں تو کوئی دقت نہیں ہے، ہمارے پاس آ سکتے ہیں، آرام سے ہمیں بتا سکتے ہیں. شوپیاں فروٹ منڈی کو آج دوبارہ کھولا گیا ہے. اس منڈی کو پچھلے سال 5 اگست کے بعد جموں کشمیر کی خصوصی پوزیشن کی تنسیق کے بعد بند کر دیا گیا تھا.
ضلع ترقیاتی کمشنر شوپیان نے افتتاحی تقریب کے دوران کہا کہ انتظامیہ کی طرف سے میوے کی کاشت سے جڑے کسانوں کو میوے کی نقل و حمل اور دیگر سہولیات فراہم کی جائے گی. مقامی لوگوں نے اس اقدام کی کافی سراہنا کی ہے. زرعی یونیورسٹی کشمیر کے سوپور کیمپس میں آج ایک پروگرام منعقد ہوا جس میں پہلے سے تیار ہونے والی گندم کے اقسام کی کٹائی پر تبادلہ خیال ہوا. اس زمین کو اب دھان کی کاشت کے لیے استعمال میں لایا جا سکتا ہے. اس قدم کی بدولت کسان سال میں 2 بار فصلیں اگا سکتے ہیں جس سے ان کی آمدنی دوگنا ہوگی. پروگرام میں کئی اعلیٰ عہدیدار موجود تھے. جموں کشمیر انتظامیہ بیٹی انمول اسکیم کے تحت زیادہ سے زیادہ مستحق طالبات کے احاطے کے لیے ایک بھرپور تشہیری مہم چلانے جا رہی ہے. اس اسکیم کے تحت تعلیمی لحاظ سے پسماندہ بلاکوں کے BPL کنبوں کی ان لڑکیوں کا احاطہ ہوگا جنہوں نے 10ویں جماعت پاس کر کے 11ویں جماعت میں داخلہ لیا ہو. انہیں اسکیم کے تحت 5,000 روپے دیے جائیں گے. بہت خوش ہوں. اس لاک ڈاؤن میں مجھے سرکار نے اتنا مدد کیا تاکہ میں پڑھ سکوں. مجھے پیسوں کی بہت ضرورت تھی. میرا باپ گھر پر تھا, کام نہیں کر پا رہا تھا اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے. اور جب مجھے اسکالرشپ ملا تو تب اس کی وجہ سے میں نے بکس بھی خریدی اور میں آرام سے اپنے گھر میں پڑھ رہی ہوں. میں سرکار کی طرف بہت بہت شکر کرتی ہوں کہ اس نے ہمیں اس لاک ڈاؤن میں بھی مدد کیا. ہم گورنمنٹ میں اس کا بہت شکر گزار ہے کیونکہ اس کا لاک ڈاؤن ہے, یہاں پر سب کچھ بند پڑا ہے. ہاں گورنمنٹ نے یہ اسکالرشپ بھیجے ہیں, ہم نے کتابیں سب کچھ خریدے اسی پیسے سے. محکمہ موسمیات کی اطلاع کے مطابق جموں کشمیر میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مطلع عام طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 26 ڈگری جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 12 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 23 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. مظفر آباد میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 ڈگری جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 16 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. ادھر گلگت میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 15 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. اس کے ساتھ یہ خبرنامہ ختم ہوا. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.